बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक्वेरियस बुर्जतल एक्वेरियंस हफ्ते के शुरू के 2 दिन आप लोगों को बहुत अलर्ट रहना होगा, क्योंकि हफ्ते के शुरू के 2 दिन ही आप लोगों के इर्द गिर्द कुछ मसाइल रहेंगे। आप लोगों की इनकम में बेहतरी तो आएगी, लेकिन कोई एक मसला आपके जहन को परेशान रख सकता है। वैसे बाकी आप लोगों के तमाम काम मामूल के मुताबिक होंगे, वक्त पर मुकम्मल होंगे, इनकम आप लोगों की अच्छी रहेगी। इसके बाद मंगल और बुध, इन 2 दिनों में आपके नए ताल्लुकात बनेंगे, नेटवर्किंग कर सकेंगे, नए लोगों के साथ आपके ताल्लुकात बनेंगे, इन्फ्लुएंशर्स के साथ आपके ताल्लुकात बनेंगे। लेकिन इस हफ्ते में कुछ गैर ज़रूरी किस्म की परेशानियां भी आ सकती हैं। कारोबार कर रहे हैं तो आप लोगों की इनकम तो अच्छी रहेगी, लेकिन अखराजात ज़्यादा रहेंगे। काम की जगह पर कुछ परेशानियां रह सकती हैं। इसके अलावा मजहबी कामों की तरफ आप लोगों का रुझान बढ़ेगा। और वैसे भी यह हफ्ता प्रैक्टिकल रहने का हफ्ता है। जितनी मेहनत करेंगे, जितनी कोशिश करेंगे, आप लोगों को उतनी बड़ी कामयाबी मिलेगी। काम की जगह पर आप लोगों ने किसी भी किस्म की सियासत में नहीं पड़ना, दूसरों पर तनकीद नहीं करनी, किसी के साथ बहस मुबासों में, झगड़ों में नहीं जाना, क्योंकि इस हफ्ते काम की जगह पर आप लोगों को कुछ अजीबो गरीब किस्म के हालात का सामना भी करना पड़ सकता है। तो आप लोगों ने सब्र से काम लेना है। कर्ज लेना नहीं है, कर्ज देना नहीं है। कर्ज लेने देने से बचिएगा, वरना आप लोगों को फ्यूचर में परेशानी होगी। और हाँ, स्टूडेंट्स के लिए यह हफ्ता बहुत खास रहेगा, बहुत अच्छा हफ्ता रहेगा। वो तमाम स्टूडेंट्स जो रिसर्च में हैं, हायर स्टडीज़ में हैं, उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए यह हफ्ता बहुत अच्छा रहेगा। बड़ी कामयाबियां लेकर आ रहा है। आपके सीखने की सलाहियतें बहुत बेहतर रहेंगी। आप लोग नई चीज़ें बड़ी आसानी से सीख जाएंगे। नए लेक्चर्स, लेसन्स बहुत आसानी से समझ जाएंगे। किसी मुकाबले के इम्तहान में जाते हैं तो आप लोगों को इंशाल्लाह अच्छी कामयाबी मिलेगी। और बाकी मामलात में अगर हम देखें तो इस हफ्ते अगर आप सफ़र करते हैं तो सफ़र में थोड़ी दुश्वारी आ सकती है। सफ़र के दौरान कोई दुश्वारी आ सकती है, कोई परेशानी हो सकती है। इसके अलावा भी अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं कि जिसमें आपको लोगों से मिलना जुलना रहता है, तो आप लोगों ने चापलूस किस्म के लोगों से बच के रहना है, क्योंकि ऐसे लोग आपके इमेज को भी नुकसान पहुंचाएंगे और आपके काम को भी नुकसान पहुंचाएंगे। तो अगर आप लोग अपने कामों में कोई बड़ा काम करना चाहते हैं, कोई बड़ा फैसला लेना चाहते हैं, कोई बड़ा स्टेप उठाना चाहते हैं, तो आप लोगों को अपने इर्द गिर्द पहले देखना चाहिए कि आपके इर्द गिर्द लोग कैसे हैं, किस तरह के लोग हैं, आपको किस तरह के मशवरे दे रहे हैं। अपने अंदर ही एक जज बिठाइए। अगर कुछ लोग आपको कुछ उल्टे सुल्टे मशवरे दे रहे हैं, तो आप लोगों ने उनके मशवरों पर अमल करने से पहले उस पर अच्छी तरह से गौर करना है। जल्दबाजी में, जज्बात में आकर इस हफ्ते आपने कोई भी फैसला नहीं करना, कोई भी बड़ा स्टेप आप लोगों ने नहीं लेना। वैसे अगर हम ओवरऑल देखें तो यह हफ्ता आप लोगों के लिए मिला जुला हफ्ता रहेगा। हफ्ते के आगाज में कुछ कन्फ्लिक्ट भी होंगे। अगर आपका आबाई जायदाद के हवाले से, आबाई जायदाद के हुसूल के लिए या घर की कंस्ट्रक्शन के लिए कोई मामला, ज़मीन के हवाले से कोई भी मामला, कोई झगड़ा चल रहा है, कोई कन्फ्लिक्ट चल रहा है, तो ऐसे झगड़े को निपटाने के लिए अदालत का, थाना कचहरी का चक्कर भी लगवाना पड़ सकता है। जो लोग डेली वेजेस पर काम करते हैं, उन तमाम लोगों के लिए यह हफ्ता कुछ ज़्यादा अच्छा हफ्ता नहीं रहेगा, क्योंकि आप लोगों को मुकाबले का माहौल मिलेगा। तो वो तमाम लोग जो फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, उनको बहुत अलर्ट रहना होगा, क्योंकि आपके मुखालिफिन काफ़ी एक्टिव रहेंगे। तो मुश्किल हालात में आप लोगों ने अपने दोस्तों, अपने करीबी लोगों के साथ ताल्लुक बेहतर बना के रखना है, उनकी आपने सपोर्ट लेते रहना है। और अगर आपका कोई काम रुक रहा था, कोई काम फंस रहा था, तो इस हफ्ते किसी बाअसर शख्सियत की मदद से आपका वो फंसा हुआ काम निकल सकता है। आप उस मुश्किल से बाहर आ सकते हैं। और अगर आप लोगों की लव लाइफ को देखें, मोहब्बत के ताल्लुकात मामूल के मुताबिक रहेंगे। मोहब्बत के मामलात में कोई बहुत बड़ी डेवलपमेंट या कोई बहुत बड़ी तब्दीली नज़र नहीं आ रही। जैसे चल रहे हैं वैसे चलते रहेंगे। जो लोग शादीशुदा हैं, उनके लिए मशवरा है कि अगर आप अपने अज़दवाजी रिश्ते को मज़ीद बेहतर बनाना चाहते हैं, तो आपको अपने पार्टनर की ज़रूरियात को समझना होगा। अपने पार्टनर के लिए टाइम निकालें, अपने पार्टनर के जज्बात को समझें, जज्बाती ज़रूरियात को पूरा करने की कोशिश कीजिएगा।
اور اس کے علاوہ اس ہفتے آپ لوگوں نے اپنے کھانے پینے میں محتاط رہنا ہے۔ ہاضمے کے کچھ مسائل ہو سکتے ہیں، کچھ عجیب و غریب خواب بھی آ سکتے ہیں۔ وہ تمام 21 لوگ جو فری لانسنگ کر رہے ہیں ان کو بیرون ملک سے کوئی پروجیکٹ مل سکتا ہے۔ امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کرتے ہیں تو بڑا فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کر رہے ہیں تو سیلری میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کے لیے جانا چاہتے ہیں تو اس ہفتے اگر آپ کوشش کریں گے تو آپ کو پازیٹیو رسپانس مل سکتا ہے۔ تو اوورآل یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے ایک ملا جلا ہفتہ رہے گا۔ اللہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں کرے، خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجیے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پائسس، برج حوت۔ پائسینس سال کا پہلا ہفتہ ہی بہت اچھا رہے گا۔ اتوار اور پیر پہلے 2 دن بڑے کمال کے رہیں گے۔ آپ لوگ بہت کانفیڈنٹ رہیں گے اور اسی کانفیڈنس میں آپ لوگوں کا رویہ بھی تھوڑا جارحانہ ہو سکتا ہے۔ تو آپ لوگوں نے اوور کانفیڈنس میں کسی کے ساتھ جھگڑا نہیں کرنا، کیونکہ ان 2 دنوں میں آپ لوگوں کو غصہ بھی تھوڑا زیادہ آئے گا۔ جمعرات اور جمعہ یہ 2 دن کاروباری لوگوں کے لیے بہت اچھے رہیں گے، بڑا پروفٹ کما سکیں گے۔ اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو اس ہفتے آپ کو اپنی فیملی سے، اپنے گھر والوں سے دور بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ ویسے یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کچھ نئی اپرچونٹیز بھی لے کر آ رہا ہے، کچھ حیران کن قسم کی اپرچونٹیز بھی ہو سکتی ہیں۔ ویسے آپ لوگ کافی سوشل بھی رہیں گے، رشتہ داروں کے ساتھ، قریبی لوگوں کے ساتھ آپ کا تعلق اچھا رہے گا، بہت ایکٹیو رہیں گے۔ آپ کی مقبولیت میں بھی اضافہ ہوگا۔ ہاں، صحت کے معاملے میں تھوڑا آپ لوگوں کو محتاط رہنا ہوگا۔ آپ لوگ اپنے کاموں میں نئے طریقے انٹروڈیوس کروائیں گے، انوویشن لے کر آئیں گے، جدت لے کر آئیں گے، تو اس وجہ سے آپ کے کاموں میں نکھار پیدا ہوگا۔ نہ صرف نکھار پیدا ہوگا بلکہ پروفٹ بھی بڑھے گا۔ بلکہ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی ایک اہم کام کوئی ایک لمبے عرصے سے پھنسا ہوا تھا تو اس ہفتے کسی کے مشورے سے وہ پھنسا ہوا، رکا ہوا کام، وہ مسئلہ حل بھی ہو سکتا ہے۔ اسٹوڈنٹس کو اس ہفتے تھوڑی زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ باقی اوورآل اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ ہفتہ کافی بہتر رہے گا، اچھا ہفتہ رہے گا۔ اگر آپ پالیٹکس میں ہیں، سیاست کر رہے ہیں تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کافی بہتر ہفتہ نظر آ رہا ہے۔ آپ لوگ کافی سوشل رہیں گے، نئے نئے لوگوں کے ساتھ آپ کی ملاقاتیں رہیں گی، اپنے لوگوں کے ساتھ آپ گھلے ملے رہیں گے، قربت رہے گی، ویسے بھی بہت ایکٹیو رہیں گے۔ اور اس ہفتے آپ لوگوں کی مادی آسائشوں میں بھی اضافہ ہوگا، اپنے لیے سکھ سکون کی کچھ چیزیں خریدیں گے۔ کام کی جگہ پر بھی ماحول بہتر رہے گا، کولیگز کے ساتھ تعلق بہتر رہے گا، آس پاس کے لوگوں کے ساتھ رشتہ بہتر رہے گا۔ آپ کے گھر میں کسی مہمان کی آمد ہو سکتی ہے تو اس مہمان کی آمد کی وجہ سے گھر کا ماحول اچھا رہے گا، خوشی کا ماحول بہتر رہے گا۔ تو اس ہفتے کے آغاز میں جو آپ لوگ اوور کانفیڈنٹ رہیں گے تو اس کے لیے آپ لوگوں نے غرور سے بچنا ہے، تکبر سے بچنا ہے۔ اوور کانفیڈنس میں اکثر آپ لوگ بہت بڑی بڑی باتیں بھی کر جاتے ہیں، تو غرور سے آپ لوگوں نے بچنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے سستی سے بھی بچ کے رہنا ہے۔ وہ تمام پائسینس جنہوں نے پچھلے دنوں میں کچھ پلان بنائے تھے، خاص طور پر اپنے کام کاروبار کے حوالے سے کچھ پلان بنائے تھے، تو یہ وقت ان پلانز پر کام کرنے کا وقت ہے۔ یہ وقت خواب دیکھنے کا وقت نہیں ہے، یہ وقت پریکٹیکل کرنے کا وقت ہے، کام کرنے کا وقت ہے۔ پہلے آپ لوگوں نے جو پلان بنائے تھے ان پلانز پر کام کرنے کا وقت ہے۔ خاص طور پر بدھ جمعرات کے دنوں میں اگر آپ ایسا کوئی بھی نیا کام شروع کرتے ہیں تو اس میں ترقی دیکھیں گے۔ اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ آپ لوگوں نے اپنے رویوں میں نرمی رکھنی ہے، تو محبت کے رشتوں میں بھی آپ لوگوں نے اپنے رویوں میں، اپنی بول چال میں نرمی رکھنی ہے، عاجزی رکھنی ہے۔ جلد بازی، اوور کانفیڈنس میں آپ کے رشتے خراب ہو سکتے ہیں، تو محبت کے رشتوں میں بھی بالکل یہی فارمولا رہے گا۔ اور جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کی ازدواجی زندگی اچھی رہے گی، میاں بیوی کا تعلق کافی بہتر رہے گا۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجیے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔